बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, सवाल पूछा जाता है कि एक हामला औरत के साथ कितनी मुद्दत तक हमबिस्तरी करनी चाहिए। सबसे पहले मैं आपको इस सवाल की वजाहत कर दूं, इसके बाद इस्लामी तालीमात की रोशनी में इस सवाल का जवाब जानने की कोशिश करेंगे। दरअसल सवाल यूं है कि मियाँ और बीवी बाहम हमबिस्तरी करते हैं। इस हमबिस्तरी का सबसे बुनियादी मकसद और सबसे अहम जरूरत नस्ले इंसानी का तसलसल है। हर मियाँ बीवी की ये ख्वाहिश होती है कि उन्हें जल्द से जल्द औलाद जैसी नेमत मुयस्सर आ जाए ताकि उस औलाद से उनकी नस्ल आगे बढ़ सके। अब हमबिस्तरी की सूरत में औरत को जब हमल ठहर जाए तो सवाल ये है कि क्या हमल ठहर जाने के बाद भी मियाँ और बीवी आपस में हमबिस्तरी कर सकते हैं या नहीं, और अगर कर सकते हैं तो ये अमल कब तक जारी रखा जा सकता है। यानी हमल ठहर जाने के बाद कितने हफ्तों या महीनों तक शौहर और बीवी बाहम हमबिस्तरी से लुत्फअंदोज हो सकते हैं कि उनके इस अमल के सबब हमल को कोई नुकसान भी ना हो। नाज़रीन कराम, किताब दारुल फताह जिल्द नंबर 3 के सफ़ा नंबर 49 में मज़कूर है कि हामिला औरत के साथ हमबिस्तरी कितनी मुद्दत तक करनी चाहिए। यानी कि बीवी को हमल ठहर जाने की सूरत में मर्द अपनी बीवी के साथ कितने महीनों तक हमबिस्तरी कर सकता है, और एक हामिला औरत के साथ हमबिस्तरी की सूरत में होने वाले बच्चे को क्या नुकसानात हो सकते हैं। हामिला औरत को इसके क्या नुकसानात हो सकते हैं। एक हामिला औरत के साथ हमबिस्तरी करने से औरत को क्या क्या फायदे हो सकते हैं। तो इन तमाम बातों का जवाब हदीस पाक की रोशनी में देने का मकसद और हासिल ये है कि तमाम मुसलमानों के इस बारे में मालूमात और आगाही होनी चाहिए कि शरीयत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में एक हामिला औरत के साथ कब तक हमबिस्तरी कर सकते हैं। प्यारे नाज़रीन, इस्लाम में शौहर और बीवी का बाहम हमबिस्तरी करना एक सुन्नत अमल है, और जिसने भी ये सुन्नत अमल एक बार अदा किया गोया उसने 10 नेकियां हासिल कर ली। सही मुस्लिम की हदीस में अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला उन शौहरों और उनकी बीवियों पर राजी होता है जो सर्द रातों में हमबिस्तरी करते हैं और अल्लाह के डर से ठंडे पानी से गुस्ल करते हैं और उसकी रजा पर राजी रहते हैं। उस वक्त अल्लाह तबारक व तआला अपने फरिश्तों से फरमाता है, ऐ फरिश्तों, तुम इनके साबिका गुनाहों को माफ कर दो कि उन्होंने मेरी रजा के लिए ठंडे पानी से गुस्ल किया है, इसलिए मैं उन पर राजी हो गया हूँ। मोहतरम नाज़रीन, अपनी ख्वाहिश पर सब्र करना बहुत मुश्किल होता है। अब सवाल यह है कि हामिला औरत के साथ उसका शौहर कब तक हमबिस्तरी कर सकता है। यानी क्या वो 2 महीने, 4 महीने या 6 महीने तक हमबिस्तरी का अमल जारी रख सकता है, और कब फिर इस अमल से उसको मना किया गया है। और फिर हमल के दौरान अगर बीवी के साथ हमबिस्तरी की जाए तो उसका क्या फायदा होता है, और फिर इसके नुकसानात क्या हो सकते हैं। यानी एक खाविंद हामिला औरत के साथ कितने अरसे तक हमबिस्तरी कर सकता है। जवाब बहुत तवज्जो से जानिएगा कि सबसे पहले तो हमें ये बात अच्छी तरह से मालूम होनी चाहिए कि इस्लाम में किन किन हालतों और कौन कौन से मौकों पर हमबिस्तरी को मना किया गया है। इसमें सबसे पहली चीज हैज की हालत है। हैज की कम से कम मुद्दत 3 दिन और ज्यादा से ज्यादा मुद्दत 10 दिन है, और इन 3 से 10 दिनों के दौरान आप अपनी हलाल बीवी के साथ हमबिस्तरी नहीं कर सकते। कुरान पाक ने हैज के दिनों में ये अमल मना फरमा दिया है, और तर्जुमा कुछ यूं है कि वो सवाल करते हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हैज के बारे में, तो अल्लाह के कुरान ने जब आपको कह दिया कि औरतों से जुदा रहो हैज के दिनों में, तो हैज के दिन कितने हैं? कम से कम 3 और ज्यादा से ज्यादा 10 दिन। तो हैज के दिनों में बचकर रहना होगा। मोहतरम नाज़रीन, दूसरी जगह जहाँ शरीयत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है अपनी हलाल बीवी से हमबिस्तरी करने को, वो है नफास के दिनों में। और नफास क्या होता है? जब बच्चे की पैदाइश होती है तो उस वक्त औरत की शर्मगाह से खून आता रहता है, नजासत आती रहती है। तो जब तक नजासत बंद न हो जाए, जब बच्चा पैदा हो जाए, तो उसके खून के बहने की मुद्दत क्या है? ज्यादा से ज्यादा नफास की मुद्दत 40 दिन है, जबकि कम से कम इसकी कोई मुद्दत मुतय्यन नहीं है। ये 1 हफ्ता भी हो सकता है और 10 दिन भी हो सकते हैं। तो इन दिनों में भी बीवी के साथ हमबिस्तरी करने से मना फरमाया गया है। तीसरे नंबर पर मुकाम के एतबार से भी यूं मना किया गया है कि पीछे की जानिब से पखाना के मुकाम पर भी हमबिस्तरी करने से मना किया गया है। कुरान पाक में और अहादीस मुबारका में इस अमल से, यानी अपनी हलाल और मनकूहा बीवी के साथ पीछे के मुकाम से, यानी दुबर के मुकाम में दखूल करना सख्ती से मना कर दिया गया है। शरीयत मुताहरा के दीगर तमाम उलमाए किराम और हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये बात साबित शुदा है कि औरत के पिछले मुकाम में हमबिस्तरी करना, दखूल करना हराम है, नाजायज है और इससे बचना होगा।
عورت کے پچھلے مقام میں ہم بستری اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت بڑی ناراضگی والا عمل ہے، یعنی ایسا عمل ہے کہ جس سے اللہ تبارک و تعالیٰ غضبناک ہو جاتا ہے، لہٰذا اس عمل سے بچنا ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے کہ تمہاری بیویاں تمہاری کھیتیاں ہیں، جہاں سے چاہو آؤ، لیکن کہاں سے آؤ؟ حرف کے اندر یعنی کھیتی کے اندر، اور کھیتی وہ ہے جہاں بیج ڈالا جاتا ہے تو وہ اگتا ہے۔ غالب گمان یہی ہوتا ہے کہ جب کھیتی کے اندر بیج ڈالا جاتا ہے تو وہ اگتا ہے۔ اب یہاں یہ بھی جان لیجئے کہ بعض اوقات کھیتی والی جگہ پر بیج ڈالنے کے باوجود نہیں اگتا، تو اس کے لیے علماء کرام نے بہت سی وجوہات بیان فرمائی ہیں۔ عموماً ایسا کسی بیماری کے سبب ہوتا ہے، لیکن بہرحال غالب گمان یہی ہوتا ہے کہ جب کھیتی میں بیج ڈالا جائے تو وہ اگتا ہے۔ بس بیج ڈالنے کی جگہ حرف جس کو کہا جاتا ہے تو وہ آگے کی جگہ ہے، پیچھے کی نہیں ہے، کیونکہ پیچھے کی جگہ پاخانے کی جگہ ہے، یعنی نجاست کی جگہ ہے، اور اس سے بچنا ہوگا۔ محترم ناظرین، آئیے بات کرتے ہیں کہ آخر حمل ٹھہر جانے کے کتنے عرصے تک ایک شوہر اپنی بیوی کے ساتھ ہم بستری کا عمل جاری رکھ سکتا ہے کہ جس سے بیوی کو اور حمل والے بچے کو کسی قسم کا کوئی نقصان نہ ہو۔ ناظرین کرام، ویڈیو کے اندر ابھی تک وہ تمام معلومات پیش کی جا چکی ہیں کہ ایک شوہر عام حالات میں اپنی بیوی سے کون کون سے اوقات میں ہم بستری نہیں کر سکتا، یعنی میاں اور بیوی دونوں تندرست اور صحت مند ہوں اور اپنے گھر میں موجود ہوں تو وہ سوائے حیض اور نفاس کے ہر وقت اور ہر رات باہم ہم بستری کر سکتے ہیں۔ لیکن اگر وہ عمرہ یا حج کی ادائیگی کے لیے گئے ہیں تو بہرحال ان پر احرام کی شرائط بھی لاگو ہوں گی، اور اسی طرح سے اگر میاں اور بیوی دونوں میں سے کوئی ایک یا دونوں بیماری کی حالت میں ہوں تو بھی انہیں اپنی صحت بہتر ہونے تک ہم بستری سے رک جانا چاہیے۔ لیکن حمل کی حالت میں ہم بستری سے رکے رہنے کا کوئی بھی حکم شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم میں کسی حدیث یا قرآن کی کسی آیت یا علماء کرام کے کسی بیان میں موجود نہیں ہے۔ اب چاہے تو شوہر تب تک اپنی بیوی کے ساتھ ہم بستری جاری رکھے جب تک بچے کی پیدائش کا وقت آ جائے، لیکن اس سلسلے میں بہتر یہ ہے کہ آپ اپنی بیوی کے لیڈی ڈاکٹر سے مشورہ کر لیں کہ کیا آپ کے اس عمل سے آپ کی بیوی کو جسمانی صحت کے حوالے سے کوئی مسئلہ یا پریشانی تو نہیں آ سکتی، یا بچے کو کوئی نقصان تو نہیں ہو سکتا۔ اور اگر ڈاکٹر عورت کے مکمل جانچ کے بعد اس کی صحت کے حوالے سے یہ کہہ دے کہ اس عمل کو جاری رکھا جا سکتا ہے تو آپ آزاد ہیں، جب چاہیں اور جیسے چاہیں۔ لیکن اگر آپ کے اس عمل سے بیوی یا بچے کی صحت کو کوئی جسمانی خطرہ لاحق ہو تو اس صورت میں اس عمل سے گریز کرنا چاہیے۔ لیکن اس ویڈیو کا مقصد یہ ہے کہ آپ اس سلسلے میں صرف دو باتوں کا دھیان رکھیں۔ نمبر 1 ہے شریعت محمدی، اور نمبر 2 پر ہے ڈاکٹر حضرات۔ ان کے علاوہ لوگوں کی سنی سنائی باتوں پر عمل کرنے کی ہرگز کوئی ضرورت نہیں ہے۔ شریعت ہر مسلمان کو اس حوالے سے آزاد چھوڑتی ہے، لیکن بہرحال ہر عورت کو حمل کی حالت میں ایک مسلمان لیڈی ڈاکٹر سے اس سلسلے میں رہنمائی ضرور حاصل کرنی چاہیے، تاکہ اسے معلوم ہو سکے کہ آیا حمل کی حالت میں ہم بستری کے عمل سے اس کی صحت کے لحاظ سے اس کی اپنی جسمانی صحت یا بچے کی صحت کو کسی قسم کا کوئی نقصان نہ ہو۔ اب آئیے جانتے ہیں کہ انتہائی مستند کتاب رد المختاریہ فتاوی دارالافتاء کے صفحہ نمبر 49 پر یہ تحریر موجود ہے کہ اگر حاملہ بیوی کے ساتھ ہم بستری کی جائے تو اس عمل سے پیٹ میں موجود بچے کی قوت سماعت میں اضافہ ہوتا ہے، یعنی سماعت کی قوت مضبوط ہوتی ہے، اس کے بال بڑھتے ہیں، اور تیسرا فائدہ یہ ہے کہ اس کی بینائی بھی تیز ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ دین اسلام کو صحیح طریقے سے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے۔ میرا سنانا اور آپ کا سننا قبول و منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، اللہ تبارک و تعالیٰ کا کوئی سا بھی ایک نام نیچے کمنٹ باکس میں ضرور تحریر فرما دیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔